वेलकम बैक एवरीबडी। पाकिस्तानी सियासत में अगर आप कहें गुज़श्ता 2-3 रोज़ से बहुत ही ज़्यादा कि कोई हलचल है तो वो गलत नहीं होगा। अली अमीन गंडापुर की गुमशुदगी की खबर आपने भी सुनी होगी कि उनकी जमात से कहा गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से कि वो कहीं गायब है, उनसे कोई राबता नहीं हो पा रहा। और गुमशुदगी के बाद बहरहाल वो सामने आ गए। खटक साहब ने जो है वो गुज़श्ता रात इस बात का इंदिया दिया कि वो आ चुके हैं, उनसे बातचीत हो गई है। चंद घंटों पहले जो अली अमीन गंडापुर की गिरफ्तारी की अफवाहें सामने आई थीं, ये कहा गया। फिर उसके बाद अच्छा बैरिस्टर सैफ जो हैं उन्होंने भी उनकी गिरफ्तारी का खदशा जाहिर किया था। अब इससे पहले आपको ये बताती चलूँ कि इस्लामाबाद के थाना संजानी में अली अमीन गंडापुर के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है, जिसमें जलसे के कवायद व ज़वाबित की खिलाफ वर्जी और फिर रियासत मुखालिफ तकरीर के इल्ज़ामात भी आयद किए गए थे। जी हाँ, इसी हवाले से हमारे साथ बिल्कुल ऐसी है। और इसी हवाले से अगर आपको बताते चलें तो खैबर पख्तूनख्वा में कुछ कहा है। उन्होंने ये कहा कि हम चाहते हैं कि वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर एतमाद का वोट लें, लेकिन अब देखते हैं कि सरकारी तौर पर उनको किस तरह कहा जाएगा और ये दरख्वास्त लेके वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के पास भी जाएंगे। इसी हवाले से हमारे ब्यूरो चीफ हैं पेशावर से फरीदुल्लाह खान साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं। फरीद साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले हमें बताइएगा कि ये क्या मुअम्मा था, अली अमीन गंडापुर साहब कहाँ पे गुम थे, और अब वो जब पेशावर आए तो कोई क्लैरिटी आई है कि कहाँ पे थे, क्या कर रहे थे, और इतनी पुरस्रार गुमशुदगी एक वज़ीर आला की? जी बहुत शुक्रिया। एक तो ये है कि अभी तक जो इतलात वो तो साफ बात है कि उनको बुलाया गया मीटिंग के बहाने और फिर उनको बिठाया गया। जो इनकी कल जो हमारी बात हुई थी पीटीआई की जो मरकजी क़ियादत है उनसे सीएम हाउस में, वज़ीर-ए-आला हाउस में जो उनकी ब्रीफिंग थी और उससे पहले जो उनकी गुमशुदगी के हवाले से बात हुई है, तो यही कि इनको बुलाया गया मीटिंग के हवाले से और फिर इनको बिठाया गया। जो पुख्तनख्वा हाउस है उसका घेराव किया गया और फिर ये तकरीबन 8 घंटे तक ये सवाल जवाब देते रहे। और फिर सुबह ये पेशावर तकरीबन 5 साढ़े 5 बजे ये पेशावर पहुंच गए। लेकिन कल उन्होंने बात करनी थी, असम्बली में भी वजाहत करनी थी, लेकिन असम्बली भी नहीं आए। और जब वज़ीर-ए-आला हाउस में बुलाया प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान, तो फिर मरकजी क़ियादत जो है पीटीआई की, उन्होंने बात की और ये पूरी तफसील बताई। उन्होंने जुम्मे के दिन पूरे मुल्क में हड़ताल का ऐलान किया और ये कुल की बात की कि एस्टेब्लिशमेंट ने उठाया है और अगर जलसे में कोई ताख़ीर हुई है, ये कोई वो नहीं है कि बस आपने कहा 7 बजे तो 7 बजे बस खत्म हो जाएंगे, जलसे होते। लेकिन ये बात तो फरीदुल्लाह साहब वाज़ेह है कि उनको एस्टेब्लिशमेंट ने इसलिए नहीं उठाया कि वो टाइम जो है वो ज़्यादा हो गया, तो उनको तो इसलिए उठाया गया कि उन्होंने तकरीर जो है वो उनके खिलाफ की, जो कि बल्कि उसमें शराइत में शामिल भी था कि नहीं करनी है। नहीं, मेरे ख्याल में एक तकरीर शराइत में नहीं थी, लेकिन टाइमिंग का और सर इंतजामिया के इदारों के खिलाफ बात थी, इदारों के खिलाफ कोई बात नहीं करनी है, ये इदारों में शराइत में शामिल था। हाँ, शराइत में तो यही था, लेकिन टाइमिंग जो है असल बात ये वो कह रहे हैं कि टाइमिंग का मसला था। टाइमिंग के इदारों ने उनको बताया गया। अच्छा फरीद साहब, मुझे सिर्फ इतना बताइएगा कि बहुत सारे जराए ये कह रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब तो वहाँ पे हमें माफ़ी मांगते हुए नजर आए। 2-3 मुसद्दिका जराए से खबर आई है कि अली अमीन गंडापुर ने उस मीटिंग में माफ़ी मांग ली। सो बंद कमरे में माफ़ी और अवाम के सामने एहतजाज, सख्त मौक़िफ़, आपकी खबरें क्या कह रही हैं कि क्या उन्होंने वाकई माफ़ी मांगी है? देखिए, ये जो आपने बात की है ना कि आप हजारों लोगों के सामने, लाखों लोगों के सामने मीडिया के जरिए इसी तरह वो करें, इदारों को गालियां दें और इदारों को धमकियां दें और फिर एक बंद कमरे में फिर माफी मांगे। ये मेरे ख्याल में हम कल भी इसी उस पे थे कि ये आएंगे असम्बली में अपने, लेकिन जो इनकी मरकजी क़ियादत है वो कह रहे हैं कि 1-2 दिन में अली अमीन खुद ही आके और मीडिया के सामने या असम्बली ईवान में, आज भी असम्बली का इजलास है, उसमें वजाहत करेंगे कि किस तरीके से इनको उठाया गया और कौन से इदारे थे। लेकिन ये है कि इन्होंने भी वो जो कंडीशनल एनओसी जारी की थी उसकी खिलाफ वर्जी तो की थी। बिल्कुल। अच्छा, ये एक और मामला भी है कि गवर्नर और वज़ीर आला की आपस की तो जंग शुरू दिन से चली ही आ रही है जब से ये हुकूमत बनी है, लेकिन उसके बाद इनके कोई मालियाती फंड्स पे भी बहस चल रही है, उसकी वजह से बहुत मामलात ख़राब हैं केपी में, क्या ऐसा ही है?
جب سے مطلب یہ صوبے میں پی ٹی آئی کی اور مرکز میں اتحادی حکومت بنی ہے، تب سے جہاں پختونخوا کی جو مالی صورتحال ہے وہ اتنی گمبھیر ہے کہ ان کے پاس سرکاری ملازمین کے لیے تنخواہوں کے پیسے نہیں ہیں، اور میرے خیال میں یہ کل کو ان سیاستدانوں کی، ان سیاسی جماعتوں کو یہ خود پھر آپس میں اتحاد کر لیں گے، لیکن جو بھگتنا ہے وہ عوام کو بھگتنا ہے۔ جو صورتحال ہے امن و امان کی خیبر پختونخوا میں، اور جو معاشی صورتحال ہے وہ بدترین ہے۔ یہ جب سے پی ٹی آئی کی حکومت گئی اور یہ نگران حکومت آئی ہے، اور پھر وہی نگران حکومت کے لوگ جو اس کی ذمہ دار وفاقی حکومت ہوئی، خاص طور پہ پیپلز پارٹی، گورنر ان کے، یہ اس کی ذمہ دار میں سمجھتا ہوں کہ جو وفاق میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ہے، وہ ہے صوبے میں امن و امان اور معاشی صورتحال کی تباہی میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ لیکن فرید صاحب، وہ پھر شکیل خان صاحب کے جو الزامات ہیں ان کو بھی تو ایڈریس نہیں کیا گیا۔ ان کے مطابق تو کے پی گورنمنٹ یا پی ٹی آئی کے اوپر وہ الزام لگا رہے ہیں کہ وہ کرپشن میں انوالو ہیں۔ نہیں، وہ ایک الگ وہ ہے، لیکن جب قبائلی اضلاع کے جو پیسے ہیں وہ وفاق نہیں دیتا، جب گورنر کے ذریعے صوبائی حکومت کو، وہ تو کرپشن جتنی بھی ہو رہی ہے وہ تو ادارے ہیں، وفاقی ادارے بھی ہیں، صوبائی ادارے بھی ہیں، یہ ان کا کام ہے کہ ان کو شکیل نے جو الزامات لگائے ہیں وہ اس کو پروو کرے، اور اس کو جو لوگ ملوث ہے، خواہ وہ چیف منسٹر ہو یا سیکرٹریز ہو، جو بھی ہو۔ لیکن یہ ہے کہ وفاق تو صوبے کو بالکل اس کے دیوار سے لگایا ہے، اور یہ ابھی سے نہیں، اور میرے خیال میں اگر یہ سلسلہ چل پڑا تو کل کو اگر پی ٹی آئی کی وفاق میں حکومت آ گئی دوسری سیاسی جماعتوں کو شامل کر کے، تو انہی لوگوں کی یہی بدلہ لیں گے، جس طرح ہوتا رہا ماضی میں کہ جیلوں میں ڈالا مسلم لیگ کے یا پیپلز پارٹی کے لوگوں کو۔ تو یہ سلسلہ چل پڑے گا، اور اس میں جو عوام ہے، بالخصوص جو پختونخوا اور بلوچستان کی صورتحال ہے، میرے خیال میں اس سے صرف اور صرف عام آدمی کی مشکلات میں اضافہ ہوگا، اور جو کچھ ہے مالی پوزیشن صوبے کی اور امن و امان کی صورتحال وہ بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ صحیح۔ اچھا فرید اللہ صاحب، گورنر نے جو ساتھ ایک اور بات بھی کر دی ووٹ آف کانفیڈنس کی علی امین گنڈا پور صاحب کے لیے، انہوں نے کہا ابھی فیصلہ نہیں کیا لیکن اس کے بارے میں سوچ رہا ہوں سرکاری طور پر یہ کرنے کے لیے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے، آپ کی کیا بلکہ خبریں ہیں کہ وہ واقعی طور پہ کچھ ایسا کرنے لگے نیئر فیوچر میں؟ دیکھیں، اگر یہ اس صورتحال میں اس وقت پختونخوا اسمبلی میں دو چیزیں اہم آ رہی ہیں، ایک سینٹ الیکشن ہے اور ایک جو انہوں نے کہا کہ ووٹ آف کانفیڈنس، تو میجارٹی انہی کی ہیں۔ کل ایک جو قرارداد پاس کی ہیں، اس کی اندازہ لگائیں کہ اگر ان کو کہا بھی جائے کہ ووٹ آف کانفیڈنس لیں تو ڈیفینیٹلی اکثریت ان کی ہے اور وہ لے سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ تلخی مزید بڑھے گی، وہ اعتماد کا ووٹ بھی لیں گے اور پھر اعتماد حاصل بھی کریں گے، لیکن جو وفاق اور صوبے کے درمیان تلخی ہے، گورنر اور وزیر اعلیٰ کے درمیان جو تلخیاں ہیں وہ مزید بڑھیں گی، اور اس سے کچھ فرق نہیں پڑے گا اس پہ۔ ہاں، البتہ اس دن جو افواہیں تھی وہ صوبے میں گورنر راج کی تھی، اور کہا جا رہا تھا کہ گورنر کو فوری طور بلائیے، ایک طرح سے میرے خیال میں دباؤ ڈالنے کی ٹیکٹس سے۔ ٹھیک ہو گیا فرید اللہ خان صاحب، بہت شکریہ آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے، ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ میرے خیال میں حسنین ہمارے پاس کچھ کراچی سے بھی خبر۔ جی ہاں، پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی میں ڈینگی وبا بے قابو ہو چکی ہے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ ڈینگی میں مبتلا مریضوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ گزشتہ 2 دنوں کے دوران ڈینگی کے 115 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ مونسون بارشوں کے بعد کا اگر ذکر کیا جائے، جہاں ایک جانب سیلاب نے تباہی مچائی، وہیں ملک کا سب سے بڑا شہر کراچی ڈینگی وبا سے متاثر ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر کراچی سے عابدہ خان موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ یہ کیا سچویشن ہے اس وقت کراچی میں ڈینگی کو لے کر۔ عابدہ، بتائیے گا کیا صورتحال ہے کراچی میں، کون کون سے ہاسپٹلز میں اس وقت کتنے مریض داخل ہو چکے ڈینگی سے جو متاثر ہیں؟ جی بالکل، جو محکمہ صحت ہے ان کی جانب سے جو اعداد و شمار جاری کیے جاتے ہیں ڈینگی کے حوالے سے، ویسے تو کراچی میں ڈینگی مچھر کے جو حملے ہیں وہ بہت تیز ہو چکے ہیں، اور اس طرح کے جو کیسز ہیں وہ بھی سامنے آ رہے ہیں، لیکن محکمہ صحت سندھ کی جانب سے صرف ان کیسوں کی رپورٹ پیش کی جاتی ہے جو وہاں تک پہنچ سکتے ہیں، جو جا کے ٹیسٹ کراتے ہیں ان کی رپورٹ۔ ایسے بہت سارے مریض بھی ہیں جو ہسپتالوں تک نہیں پہنچ سکتے، وہ تو کیس مطلب رپورٹ ہی نہیں ہوتے،
और अगर हम पिछले गुज़श्ता 24 घंटों की बात करते हैं और जो महकमा सेहत सिंध की जानिब से रिपोर्ट पेश की गई है उसमें जो है 70 मरीज जो है वो रिपोर्ट हुए हैं। और अगर हम रवां बरस की बात करते हैं तो उसमें जो रिपोर्ट में बताया गया है वो ये है कि 1146 मरीज जो है वो सिर्फ कराची में इस रवां बरस में रिपोर्ट हुए हैं। और ये मैं आपको बताऊं कि वो केसेस हैं जो अस्पतालों तक पहुंचते हैं और उनको उनकी रिपोर्ट पेश की जाती है। बहुत सारे ऐसे मरीज हैं जो अस्पतालों तक पहुंच ही नहीं सकते और उनके जो केस है ना वो टेस्ट करवा सकते हैं उनके मतलब। ठीक है, आप हमारे साथ मौजूद थी जो कि हमें आगाह कर रही थी डेंगू के हवाले से। ख़वातीन व हज़रात, यहाँ पर वक्त हुआ चाहता है एक शॉर्ट से कमर्शियल ब्रेक का। ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं। स्टे विद अस।